बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज हर बंदा अपनी ज़िंदगी में सब कुछ ठीक करने की कोशिश कर रहा है। मेरी ज़िंदगी के कुछ गुज़रे हुए वाक़यात जिसने मेरी हकीकत खोल दी, मेरी आँखें खोल दी। अगर इंसान अपनी ज़िंदगी में कुछ करता है तो ठीक है, वरना अपने भी बेगाने हो जाते हैं, अपने भी इंसान से दूर हो जाते हैं, अपने भी ताल्लुक़ ख़त्म कर लेते हैं। गैरों से क्या शिकवा करें हम, जब अपने भी हमसे दूर होने जा रहे होते हैं, जब हमारे पास कुछ नहीं होता, हम कुछ करने की कोशिश तो कर रहे होते हैं मगर हमसे कुछ हो नहीं पा रहा होता ज़िंदगी में। उस ज़िंदगी में हमें एहसास होता है कि यार हम किस हाल से गुज़र रहे हैं, उसकी हकीकत क्या है और आज का नौजवान जो है ना वो किस हालत में गुज़र रहा है। बेशक मैं अपनी ही ज़िंदगी के वो वाक़यात, वो लम्हात बता रहा हूँ जिससे मुझे लगता था कि मेरे अपने भी मुझे एहसास दिलाएंगे, मुझे समझेंगे, लेकिन दर हकीकत ऐसा है कि मुझे समझने से कासिर है हर कोई। सच कहता है हर इंसान के अगर आपके पास दौलत है, सब कुछ है, सब रिश्ते आपके पास हैं, आपसे इज़्ज़त से बात करेंगे, घर आने में आपको इज़्ज़त भी देंगे। तो दोस्त, ज़िंदगी में हर इंसान अपनी अपनी कोशिश से लड़ रहा है, अपनी जंग से लड़ रहा है। वो कोशिश कर रहा है कि मैं हर चीज़ वक्त पर कर सकूं, मगर ज़िंदगी के हालातों ने उसे ऐसे मजबूर बना दिया है कि वो कुछ करने के काबिल ही नहीं रहता। कुछ रिश्ते, कुछ हकीकतें, घरेलू मसाइल इंसान की ज़िंदगी में ऐसे आ जाते हैं कि इंसान सोचने पर मजबूर होता है कि वो जाए तो कहाँ जाए। आजकल आप देख लें कि ज़िंदगी में हर इंसान मरने पर तवज्जो दे रहा है। आजकल का जो नौजवान है ना, वो यही समझता है कि मरने में ही मेरी बेहतरी है। उसकी वजह यही है किसी का सपोर्ट ना होना, उसकी बात को कोई सुनता नहीं है, अगर सुन भी लेता है तो उसे ताने मिलते हैं उसे, और ये कहते हैं कि यार तुमने अपनी ज़िंदगी में किया ही क्या है, आज तक तो आपने हर चीज़ मुझसे ली है। बेशक आपने हर चीज़ आपसे, उसने हर चीज़ आपसे ली है। वो कुछ करना चाहता है अपनी ज़िंदगी में, उसे समझाएं। अगर वो आपको ठीक नहीं लग रहा, गलत रास्ते पर जा रहा है, तो उसे बार बार समझाएं कि ये रास्ता ठीक नहीं है, आप गलत रास्ते पर जा रहे हैं। अगर फिर भी वो नहीं समझ रहा तो उसे कुछ दिन करने दें। जब उसके अकल ठिकाने आएगी, वो उसे समझेगा कि यार वो सही कह रहे हैं। हमारी ज़िंदगी में भी वाक़यात ऐसे होते हैं, हम उन चीज़ों से ना समझ होते हैं जिसे हम जो लोग हमसे बड़े हैं, इस चीज़ से गुज़रे हैं, वो उन्हें इल्म होता है कि अगर ये इस चीज़ से आगे गुज़रे तो हालात इनके लिए ठीक नहीं हो सकते। तो मेरे दोस्त, अपनी ज़िंदगी में हमेशा बड़ों का एहतराम करो। वो तुम्हें समझते भी हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन आप उस चीज़ के पीछे पड़ जाते हैं कि मैंने यही करना है और यही करना है, क्योंकि वो बड़े जो है ना इस चीज़ से गुज़र कर आगे आ चुके हैं, तो उन्हें मालूम होता है कि ये गलत है या सही है। हमारी ज़िंदगी में भी यही मसले मसाइल हैं। हर बंदा चाहता है कि यार मैं कामयाब बन जाऊं। कामयाबी के लिए हर बंदा चाहता है कि यार मेरा 2 मिनट में, 4 मिनट में, 5 मिनट में, 1 महीने में मैं सबसे बड़ा कामयाब बन जाऊं। ऐसा कभी भी नहीं होगा। अगर आप 1 मिनट में, 2 मिनट में, आपके पैसा है, सब कुछ है, अगर आपके पास तजर्बा नहीं है किसी चीज़ के लिए, तो आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। चाहे आप कुछ भी कर लें अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि आपके पास तजर्बा नहीं है। जब तक आपके पास किसी चीज़ का तजर्बा नहीं होगा, आप
کوئی بھی چیز سمجھنے سے قاصر رہیں گے، کیونکہ آپ کے پاس اس چیز کا تجربہ نہیں ہے، اسے چلانے کی آپ کے پاس ہمت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے۔ تو دوست، پیسہ ہونا سب کچھ نہیں ہے، اسے آگے کیسے لے کے جانا ہے یہ بات جو ہے نا اہم ہوتی ہے، اسے سنبھال کے کیسے رکھنا ہے، اسے استعمال کیسے کرنا ہے، یہ کوشش کریں۔ اگر آپ کے پاس ہے تو اسے سوچ سمجھ کر استعمال کریں اپنی زندگی میں۔ تو میرے دوست، کامیاب ہونے کے لیے کئی سال لگ جاتے ہیں، کئی مہینے لگ جاتے ہیں، لوگوں کی 20 سال 25 سال کی زندگی گزر جاتی ہے کامیاب ہونے کے لیے، اسے کامیابی نہیں ملتی، کیونکہ ان کے پاس کچھ وسائل کے مسئلے ہوتے ہیں، کچھ بھی چیزیں ہوتی ہیں جو وہ نہیں کر پاتے۔ آج ہر بندہ بے روزگار کی وجہ سے پریشان ہے، ہر بندہ چاہتا ہے میرے مسئلے حل ہوں، میں اپنی زندگی میں کامیاب بن جاؤں، میری عزت ہو، ہر چیز میں عزت کمانے کے لیے تو کچھ کرنا پڑے گا۔ آپ کسی کو بھی دیکھ لو، کوئی چھوٹا کام شروع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں بہتری لاتے لاتے آپ کو ایک دن ایسے مقام پر لائیں گے آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں کیسا مقام لایا ہے۔ تو دوست، بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے فیصلے بروں پر چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں۔ آپ صرف اس چیز پر فوکس کریں، خاموشی سے محنت کریں، میں نے یہ کام کرنا ہے اور اس حد تک پہنچنا ہے، پھر اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے بھی نکالے گا۔ مرنا یا خودکشی کرنا یہ صحیح نہیں ہے، بس آپ کوشش میں لگے رہیں، محنت کرتے رہیں گے تو ایک نئے دن آپ اپنی زندگی میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کوشش سے ہر چیز ہو جاتی ہے، کوشش نہ کریں گے تو چپ کر کے گھر بیٹھے رہیں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آپ لوگ جو ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بولنا آسان ہے، بے شک بولنا آسان ہے، لیکن آپ اپنی کام کریں، اپنا ذمہ داری سے جب آپ اپنا کام کریں گے، ایمانداری سے محنت سے کریں گے تو آپ کی ایک نہ ایک دن محنت کام آئے گی۔ ایسی محنت اللہ تعالیٰ آپ کو ایک دن ایسی محنت سے رنگے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں ہوں گے کہ یار اللہ تعالیٰ نے مجھے اس چیز سے نوازا ہے، میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس حد تک پہنچائیں گے۔ تو میرے دوست، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر انسان کو کامیاب بنائے، جو جس حال میں ہے اللہ تعالیٰ اسے خوش رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہر اس بندے کی مدد کرتا ہے جو خود محنت کرتا ہے۔ تو میرے دوست، محنت جاری رکھیں، اپنے آپ پر یقین رکھیں۔ اگر آپ اپنی اوپر یقین رکھیں گے تو ایک نہ ایک دن آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ تو میری دوست، لاسٹ میں ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی کامیابی دے، مجھے بھی کامیابی دے۔ میرے اس چینل کو لائک، فالو اور سبسکرائب لازمی کرنا ہے آپ نے۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو کامیاب بنائے، مجھے بھی، آپ کو بھی، جو جہاں پہنچنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے پہنچائے۔ تب تک خدا حافظ، ملتے ہیں آنے والی ویڈیو میں۔ آخر میں یہ پھر بات کہنا چاہوں گا، محنت کرتے رہنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے اپنی زندگی میں، کبھی بھی یہ نہ کہنا کہ یار میں محنت کر کے تھک گیا ہوں، ہار نہیں ماننی، چاہے آپ کو کامیاب ہونے کے لیے 50 سال بھی لگ جائیں۔ تو میرے دوست، محنت لازمی ہے، اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آپ جتنا بھی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو کامیاب کرے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں جو لوگ یہ ویڈیوز میری دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے کامیاب بنائے، زندگی کے ہر سفر آسان کر دے اس کے لیے۔ تب تک خدا حافظ، ملتے ہیں آنے والی ویڈیو میں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔